औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इरशाद अंसारी और आप देख रहे हैं पेटेक्स। नाज़रीन, काफ़ी गैप के बाद आपके सामने हाज़िर हुए हैं और इस दौरान काफ़ी बजट की मसरूफियात और फिर उसके बाद इकॉनमी की जो सिचुएशन चल रही थी और मुल्क में जो है वो इस वक्त IMF के हवाले से और फिर चीन के हवाले से जो सिचुएशन चल रही थी उसमें काफ़ी जो है वो थोड़ी सी मसरूफियात भी रहीं, वो भी एक वजह थी, और फिर कुछ ज़ाती नौइयत की मसरूफियात थी। तो आज हम आपसे बातचीत करेंगे क्योंकि इस दौरान काफ़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। जो इशू हमने उठाया था डिजिटल लैंडिंग का, हम बारहा जो है वो अथॉरिटीज़ को इसके ख़तरात से आगाह करते रहे हैं और आपकी आवाज़ बनते रहे हैं। अगरचे बहुत से लोगों को इसमें रिलीफ भी मिला, लेकिन उसके पैरेलल ये मसाइल उसी तरीके से चलते भी रहे। और ये जो जालसाज कंपनियां थी, ये जो फ्रॉडिये थे और नौसरबाज थे, ये भेस बदल के और अपनी जो स्ट्रेटजी बदल के बार बार जो है वो आवाम को लूटने के लिए नए अंदाज से जो है वो सामने आते थे। और फिर आपने उसका नतीजा देखा कि इस्लामाबाद जो मुल्क का कैपिटल है उससे जुड़े हुए शहर रावलपिंडी में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया कि चंद हज़ार के कर्ज़े के पीछे जो है वो इतनी अजियत इन ऐप्स वालों की तरफ से जो है उस कर्ज खा को दी गई कि वो बेचारा अपने हाथों से अपनी ज़िंदगी को ख़त्म करने पे मजबूर हुआ। और फिर वही हुआ जो अमूमी तौर पे हमारे यहाँ होता है कि जब कोई इंसिडेंट हो जाता है उस वक़्त तमाम इदारे जो है वो हरकत में आ जाते हैं। फिर जो इंसानी हकूक़ की तंजीमें हैं वो भी, NGOs और तमाम इदारे जो है मुतहरक हो जाते हैं। फिर दिली हमदर्दी का इजहार भी किया जाता है, उनके लवाहिकीन के साथ भी जो है वो हमदर्दी ज़ाहिर की जाती है। फिर उनके लवाहिकीन के जो उनके छोटे मासूम बच्चे होते हैं उनके अखराजात जो है बर्दाश्त करने वाले दर्दमंद लोग जो हैं वो भी सामने आ जाते हैं। लेकिन जिस वक्त वो सफ़ेद पोश आदमी इस कर्ज से गुज़र रहा होता है और इन ब्लैकमेलर्स के हाथों ब्लैकमेल हो रहा होता है, उस वक्त ये तमाम इदारे और ये जो रेगुलेटर्स होते हैं वो अनफॉर्चुनेटली अपना बर वक्त रोल प्ले नहीं करते। हालांकि सोशल मीडिया पे ये इशू आज से नहीं, बहुत अरसे से चला आ रहा है। अगरचे इस पर सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बहुत काम किया और शिकायत का जो है वो एक बाकायदा मैकेनिज़्म भी इंट्रोड्यूस करवाया, और जो शिकायत SCCP तक पहुंचती थी, इसमें कोई दो राय नहीं है कि हम इसमें कोई बददियानती से काम नहीं लेंगे कि जो इदारे काम करते हैं उन इदारों के काम को भी जो है वो एक्नॉलेज करना चाहिए। FIA ने भी जो उनके पास शिकायत आई उन्होंने उस पर एक्शन लिया। इसी तरह PTA के पास भी जो मैटर उठाया गया, PTA ने भी उस पर एक्शन लिया। और जो प्राइम एजेंसी थी SCCP, उसके पास भी जो शिकायत आती थी उनको उन्होंने एड्रेस किया। और हम इसके आई विटनेस हैं कि जो लोग हमारे ज़रिए भी SCCP से रब्ता करते थे तो SCCP ने उन शिकायत दहंदगान की शिकायत को जो है वो उसको ग्रीवेंसेस को दूर करवाया। और 1 दर्जन के लगभग लोग तो हम जानते हैं कि जिनको जो है वो SCCP ने वो जो लोन ऐप्स थी जो उनके दायरा इख्तियार में आती थी उनको कह के उनके कईयों के असल ज़र जो थी जो उन्होंने लोन की मद में ली हुई थी वो असल रकम जो है वो भी माफ़ करवाई, जो कि बहुत ही पिसा हुआ तबके से ताल्लुक़ रखने वाले लोग थे जिनकी इस्तेताद नहीं थी देने की। और काफ़ी लोगों का जो इंटरेस्ट था वो माफ़ करवाया और बहुत से लोगों का जो है वो जो ओवर चार्जिंग थी वो उन्होंने रिमूव करवाई। ये एक्नॉलेज जो उनका काम है, जो उनका अच्छा काम है, उसको भी एक्नॉलेज करना चाहिए। लेकिन बहरहाल उसके बावजूद लूप होल्स जो हैं वो खामियां जो हैं वो रहती हैं और उन खामियों को दूर करने के लिए SCCP और इदारे मिलकर मुतअद्दिद बार काम करते रहे हैं। और अब जो है चूँकि ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया, उसके बाद तमाम जो हुकूमती मशीनरी है वो भी फुल अपने जो है वो स्विंग के साथ जो है वो हरकत में आई है। और अभी 2-3 जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, अभी FIA ने पूरे मुल्क में क्रैकडाउन भी किया है और अभी लाहौर में जो है वो 2 दिन पहले जो है वो क्रैकडाउन जो किया उसमें 4 जो है वो ऐसे लोग गिरफ्तार किए गए हैं कि जिन्होंने ये जो छोटे कर्ज दहंदगान थे जिनको मतलब ये ख़ासकर वो लोग हैं जो गैर कानूनी ऐप्स चला रहे हैं। और कानूनी ऐप्स जो है उनके बारे में भी ये शिकायत थी कि वो SCCP को तो कंप्लाइंस करते थे लेकिन रिकवरी के नाम पे उन्होंने जो है वो ये मामला जो है वो आउटसोर्स किए हुए थे। वो ज़्यादातर जो है वो लोगों को थ्रेट करते थे। और अभी ये जो रावलपिंडी वाला वाक़या पेश आया ये भी उसी थ्रेटनिंग का और उसी जो है वो जो उनको खौफ हरास उनको जो फैलाया जाता था और उनके अजीज़ व अक़ारब को जो कॉल्स करके धमकाया जाता था और उनको जो है वो बेइज्जत किया जाता था, ये उसी प्रेशर और उसी दबाव का नतीजा था जो ये ख़ुदकुशी का वाक़या पेश आया। अब उसके बाद इदारे जो है वो अपनी हरकत में हैं, जैसे आपको FIA का बताया
اور دوسری طرف سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کے چیئرمین عاقب سعید اور چیئرمین پی ٹی اے میجر جنرل ریٹائرڈ جو حفیظ الرحمان ہیں، ان کے درمیان بھی اہم ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں بھی یہ جو لون ایپس ہیں ان کے جو ایشوز ہیں اس پہ کافی تبادلہ خیال ہوا ہے، اور اس میں یہ اب یہ طے پایا ہے کہ لون ایپس کے حوالے سے پی ٹی اے اور ایس سی سی پی کے جو حکام ہیں وہ مل کر جو ہے وہ تعاون کو فروغ دیں گے، آگے بڑھائیں گے، اور ساتھ ساتھ ایس سی سی پی ایک سائبر سیکیورٹی فریم ورک جو ہے وہ تشکیل دے گا، تاکہ یہ جو جعلی جو ایپس بنا کے لوگوں کو لوٹتے ہیں اور اس کی بدنامی جو ہے وہ حکومت اور حکومتی اداروں کے ساتھ آتی ہے، ان کی بر وقت جو ہے وہ بےکنی کی جائے، ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان جعل سازوں کے خلاف اور فراڈیوں کے خلاف بر وقت کارروائی کرنے کو جو ہے وہ یقینی بنانے کے لیے کہ بجائے اس کے کہ لوگوں کو جو ہے وہ اذیت ناک جو مراحل سے گزر کے اپنی جانوں سے ہاتھ دھونے پڑیں اور جو ادارے اس کا جو ہے وہ انتظار کریں، اس سے پہلے ہی اس کو روکنے کے لیے ایس سی سی پی اور چیئرمین پی ٹی اے کے درمیان مشترکہ مانیٹرنگ اینڈ رپورٹنگ فریم ورک جو ہے وہ تشکیل دینے پر بھی اتفاق ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی اور ایس سی سی پی کے درمیان جو ہے وہ ایم او یو سائن کرنے پر بھی اتفاق ہوا ہے، جس کے لیے جلد جو ہے وہ ان کا ایم او یو طے پا جائے گا، اس کا ڈرافٹ جو ہے وہ فائنل کیا جا رہا ہے، اس پہ پھر دستخط کیے جائیں گے، اور اس سے بڑی جو ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ وہ یہ ہوئی ہے کہ چیئرمین پی ٹی اے کی جو ہے وہ وفاقی وزیر اطلاعات جو ہے وہ سید امین الحق، اس سے بھی اہم ملاقات ہوئی ہے، اس میں بھی بہت اہم فیصلے ہوئے ہیں، اور اس ملاقات میں جو ہے وہ وفاقی وزیر نے چیئرمین پی ٹی اے کو ان جعلی ایپس والوں کی اور یہ عوام کو جو لوٹتے ہیں اور جو عوام کو ہراساں کرتے ہیں ان کے خلاف کارروائی کرنے کے ہدایات اور احکامات جاری کیے تھے، ان احکامات پر فوری عمل درآمد کرتے ہوئے جو ہے وہ آپ کو یہ تفصیل بتاتے جائیں کہ 43 یعنی کہ 43 اپلیکیشنز کو جو ہے وہ فوری طور پہ بلاک کر دیا گیا ہے، اور یہ وفاقی وزیر نے پی ٹی اے کو ہدایت کی ہے کہ اس پہ مزید جو ہے وہ سختی کی جائے، اور اسی طرح جو کمپنیاں جو ہے وہ سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کے پاس جو رجسٹرڈ ہوتی ہیں ان کی بھی جو ہے وہ مانیٹرنگ اور اس کو جو ہے وہ چیک کرنے کے لیے پی ٹی او کو ہدایت کی ہے کہ وہ اگرچہ ان کی ملاقات بھی ہو چکی ہے لیکن اس کے باوجود ان کو ہدایت کی ہے کہ وہ ایس سی سی پی کے ساتھ مشاورت اور معاونت میں شامل ہو، اسی طرح فیس بک اور دوسری جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے ذریعے قرضہ دینے والی ایپ سادہ لو افراد کو بلیک میل کر رہی ہیں، ان کو روکنے کے لیے جو یہ گوگلز ہیں، ایپلز ہیں، یہ جو سارے پلیٹ فارمز ہیں، ان کی جو ایڈمنسٹریشن ہے ان کے ساتھ بھی جو ہے وہ روابط بڑھا کے اور ان معاملات کو دور کرنے کی جو ہے وہ ہدایت کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈائریکٹر جنرل ایف آئی اے ان کو بھی جو ہے ان سے بھی رابطہ کر کے ان کی کارروائیوں کو جو ہے وہ مزید تیز کرنے کا کہا ہے، اور اسی طرح سائبر کرائم ونگ جو ہے ان کو بھی جو ہے وہ انٹیمیٹ کیا گیا اور احکامات اور ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ وہ کسی وقوعے کے رونما ہونے کا انتظار نہ کریں، وہ سوشل میڈیا پہ اور یہ ساری جو اس طرح کے جو پلیٹ فارمز ہیں اس پہ نظر رکھیں، اور اس میں اگر کوئی اس قسم کا کوئی فراڈیا یا اس طرح کی ایپ جو ہے وہ نظر آتی ہے اس پہ سائبر کرائم ونگ جو ہے وہ فوری طور پہ ایکشن لے اور ان عناصر کے خلاف از خود کارروائی کرے، اور عوام کی مجبوریوں کا فائدہ اٹھا کر ان کے موت کے اندھیروں میں دھکیلنے والے ان جو مکروہ دھندا کرنے والے یہ جو ظالم اور سفاک لوگ ہیں ان کو جو ہے وہ کیسے کردار تک پہنچانے کی جو ہے وہ دھمکیاں کی ہدایت کی گئی ہے، کیونکہ اور پھر ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو ہزاروں میں جو لوگوں کا قرضہ ہے اور ان قرضہ دہندگان کے ساتھ بھی جو ہے وہ روابط قائم کیے جائیں اور ان سے جا کے ملا جائے اور ان کو بلایا جائے اپنے پاس، ان کے گریوینسز دور کیے جائیں، جو جینون کیسز ہیں ان کے قرضے معاف کروائے جائیں اور جہاں پہ سود معاف ہو سکتا ہے ان کے سود معاف کروائے جائیں۔ تو ناظرین، یہ اب آپ کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ ان لوگوں کے ہاتھوں بلیک میل ہو کے اور ان کی دھمکیوں سے مرعوب ہو کے اپنے آپ کو نقصان پہنچانے کے بجائے یا اپنے پیاروں کو نقصان پہنچانے کے بجائے آپ ان کے خلاف کھڑے ہوں، آپ اپنی آواز ہمیں پہنچائیں، ہم آپ کی آواز بنیں گے، ورنہ اداروں کے پاس ڈائریکٹ اپنی شکایت لے کے جائیں، ادارے جو ہے وہ ان ظالم اور سفاک لوگوں کے خلاف کارروائی کریں گے اور یقینی طور پر جو ہے وہ آپ کو ان کے ظلم سے نجات ملے گی۔